आप देख रहे हैं अपनी बात न्यूज चैनल। या सैयदी या रसूलल्लाह वाला आलिका वसहाबिका या सैयदी या हबीबल्लाह मौला या सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। इंतहाई इज़्ज़त तौक़ीर तकरीम और एहतराम के लायक काबिल कदर साफ़ी हज़रात, मैं आप तमाम अहबाब का अपनी गुफ्तगू के आगाज़ से कबल ही शुक्रिया भी अदा करना चाहता हूँ और आपका मशकूर भी हूँ कि आपने इस कोरोना वबा के दौर में भी अपने फ़राइज़ मनसबी अदा करते हुए आज अंजुमन तलबा इस्लाम की क़यादत की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए तशरीफ़ लाए। मैं बारे दिगर आप अहबाब का शुक्रगुज़ार हूँ। आज अंजुमन तलबा इस्लाम की मरकज़ी क़यादत मेरे दाएं जानब अंजुमन तलबा इस्लाम पाकिस्तान के मरकज़ी सदर GC यूनिवर्सिटी फ़ैसलाबाद के स्टूडेंट बरादर मौज़म शहज़ाद साई साहब हैं। उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं आज़ाद कश्मीर यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म बरादर मोहम्मद हसनैन मुस्तफ़ाई साहब, मरकज़ी नायब सदर अव्वल अंजुमन तलबा इस्लाम पाकिस्तान, और उनके साथ बरादर सैयद वक़ार अली शाह साहब तशरीफ़ फरमाए हैं, अंजुमन तलबा इस्लाम के सीनियर रहनुमा हैं। और मेरे बाएं जानिब अंजुमन तलबा इस्लाम पाकिस्तान के मरकज़ी जॉइंट सेक्रेटरी दोम बरादर राशिद मुग़ल साहब हैं। इनका तल्लक इस्लामिया यूनिवर्सिटी गुजरावाला से है, जबकि मेरा तल्लक जामिया पंजाब लाहौर से है। मेरा नाम मोहम्मद अकरम रिजवी है और अंजुमन तलबा इस्लाम पाकिस्तान का मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल हूँ। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का बेसिक मकसद मौजूदा तालीमी बजट पे अंजुमन तलबा इस्लाम के मौक़िफ़ से आगाह करना और वतन अज़ीज़ में पाकिस्तान के तालीमी अदारों में ऑनलाइन क्लासेस के इजरा, इंटरनेट की अदम फराहमी, इम्तहानात का आगाज़, HEC की गैर वाज़ेह और मुबहिम पॉलिसियाँ, तबाक़ाती निज़ाम तालीम और अंजुमन तलबा इस्लाम के शुरू दिन से जब से ये कोरोना वबा आई है उस दिन से इस मतालबे के साथ कि तालीमी अदारों को भी SOPs के साथ खोला जाए, जबकि दीगर तमाम शोबाजात को हुकूमतों ने, अरबाब इक़्तिदार के लोगों ने मुख्तलिफ़ SOPs के तहत जब खोल दिया है तो तालीमी और इंतहाई हसास शोबे को भी SOPs के तहत खोला जाए। और मेरा आखिरी जिस पॉइंट पे मैं बात करना चाहता हूँ उन खुद साख्ता लीडरों को जो तलबा बरादरी के खुद साख्ता तर्जमान हैं। अंजुमन तलबा इस्लाम के मरकज़ी सदर मौज़म शहज़ाद साई साहब का मैं इस वाला से भी तारफ़ करवाता चलूँ कि मुल्क भर की तमाम बड़ी तलबा तंजीमात, जिसमें मुख्तलिफ़ तलबा तंजीमात हैं, 17 से ज़ायद तलबा तंजीमात जिनका एक अलायंस मुत्तहिदा तलबा महाज़ है, उनके भी मौज़म शहज़ाद साई साहब सदर हैं और अंजुमन तलबा इस्लाम के भी सदर हैं। मैं इन तमाम इशूज़ पर बात करने के लिए, गुफ्तगू के लिए गुजारिश करूँगा अंजुमन तलबा इस्लाम पाकिस्तान के मरकज़ी सदर बरादर मौज़म शहज़ाद साई साहब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह वाला आलिका वसहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। जैसा कि आप सब हज़रात को पता है कि कल बजट पेश हुआ है, तो हमारा ये शुरू से मुतालबा है कि तलीमी बजट जो है वो 5% होना चाहिए, लेकिन इस हुकूमत ने भी ये साबित कर दिया कि इनकी पॉलिसी भी जो पॉलिसी है वो भी तलीम दुश्मनी पर मबनी है। इन्होंने जो पहले बजट था शायद उससे भी कम कर दिया है, और हमारा ये मुतालबा है कि तलीमी बजट जो है वो कम से कम 5% होना चाहिए। और दूसरी बात, जो कोरोना वबा है जिसकी वजह से हर तबका फ़िक्र के आदमी जो हैं वो परेशान हैं, वहाँ पर तलबा के लिए भी बड़े मसाइल बने हुए हैं। अब इन्होंने जो ऑनलाइन क्लासेस शुरू की हैं उसमें पहले तो मैं ये बताता चलूँ कि हम ऑनलाइन क्लासेस के मुखालिफ नहीं हैं,
لیکن اس میں جو مسائل ہیں ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کو پہلے دور کیا جائے۔ بہت سارے ملک کے وہ حصے جیسے بلوچستان، کشمیر اور اندرون سندھ، ساؤتھ پنجاب، وہاں پہ تو نیٹ کی سہولت ہی موجود نہیں ہے، اور اگر کہیں پہ نیٹ کی سہولت موجود بھی ہے تو اس کی جو سپیڈ اتنی سلو ہے کہ شاید طالب علم وہ کلاس ہی نہیں لے سکتے، اور ہمارے پاس آن لائن کلاسز کی بہت زیادہ جو شکایات ہمیں موصول ہوئی ہیں، اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کا یا تو اس کو ٹھیک کیا جائے ورنہ اس کو ختم کر دیا جائے۔ اور دوسری بات جو آن لائن ایگزام کی بات کی جا رہی ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک مذاق ہے کہ ملک پاکستان میں جہاں پہ نیٹ کی سہولت ہی موجود نہیں ہے اور بہت سارے طلبہ کے پاس وسائل ہی نہیں ہیں، وہاں پر آن لائن ایگزام کی بات کرنا۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جی پی اے کی بنیاد پر تمام طلبہ کو اگلے سمیسٹر میں پروموٹ کیا جائے۔ اور دوسری بات ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایس او پیز کے تحت تمام تعلیمی ادارے کھولے جائیں، جہاں مارکیٹیں کھولی جا چکی ہیں اور سب ادارے کھولے جا چکے ہیں، اسی طرح ایس او پیز کے تحت، کیونکہ طلبہ سب سے باشعور طبقہ ہے، یہ پڑھا لکھا طبقہ ہے، ان کو پتہ ہے کہ اپنی صحت کی حفاظت کیسے کرنی ہے اور دوسروں کی حفاظت کیسے کرنی ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایس او پیز کے تحت تعلیمی اداروں کو فی الفور کھولا جائے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو طلبہ جنہوں نے کلاسیں ہی نہیں لیں ان کی اور 80 اور 85% جو ہوتا ہے وہ جو فردر چارجز ہوتے ہیں 15 سے تقریباً 10-15% جو ہے وہ ٹیوشن فیس ہوتی ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے فیس لینی ہے تو آپ ٹیوشن فیس لیں، باقی جو چارجز ہیں وہ معاف کیے جائیں، کیونکہ طلبہ نے تو نہ لائبریری فنڈ آپ کس بات کا لے رہے ہیں، آپ ٹرانسپورٹ فنڈ کس بات کا لے رہے ہیں، اب جو دوسرے چارجز ہیں، جو چیزیں طلبہ نے استعمال ہی نہیں کی، جو 6 ماہ سے ہاسٹل خالی پڑے ہوئے ہیں، آپ نے ان کی بھی فیسیں وصول کر رہی ہیں۔ یہ طلبہ کے ساتھ سراسر زیادتی ہے، اور بہت سارے وی سی جو جا کے گورنر صاحب کو خوش کر رہے ہیں، گورنمنٹ کو خوش کر رہے ہیں طلبہ کی فیسوں سے، ان کو چیک دے کے کہ یہ آپ جو عوام کی ریلیف کے لیے طلبہ کو ان کا حق دیں۔ اور یہ ہمارا سب سے بڑا مطالبہ ہے کہ جو نجائز فیسیں ہم نے پے کی ہیں ہمارے طلبہ نے، جو وہ مانگ رہے ہیں۔ اور ایک بات اور آپ کو بتاؤں کہ مجھے آج بھی دوستوں کا فون آیا کہ بہت سارے کالجز ایسے ہیں جو اگلے سمیسٹر کی بھی فیسیں مانگ رہے ہیں، ابھی پچھلے سمیسٹر کی وہ لے چکے ہیں اور اگلے سمیسٹر کی بھی وہ فیسیں مانگ رہے ہیں۔ اور دوسری بات کہ بہت ساری ڈگریاں ایسی ہیں جو پریکٹیکل کے بغیر ناممکن ہے، اور آج آن لائن سسٹم میں آپ بتائیں کہ کس طرح جو ہے وہ پریکٹیکل کروا سکتے ہیں، یا پریکٹیکل کروائی نہیں گئے تو ان کے بھی وہ آن لائن ایگزام لینا چاہ رہے ہیں۔ مزید خبروں اور تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے وزٹ کریں ہمارا فیس بک پیج یا وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.apnibattv.com۔